हमारी कायनात कितनी बड़ी है। 21वीं सदी के इस मॉडर्न ज़माने में भी अगर आपसे पूछा जाए कि आपका घर या एक फ़ुटबॉल का ग्राउंड कितना बड़ा है, तो आप आसानी के साथ बता सकते हैं कि इसकी लंबाई चौड़ाई कितनी है। लेकिन जब बात कायनात की आती है तो फिर ये तसव्वुर करना भी मुश्किल हो जाता है। इसके साथ साथ हम ये भी सोचते हैं कि क्या इस वसी कायनात का कहीं इख्तिताम भी होता है। अगर इसका आखिरी किनारा है तो इस किनारे से आगे क्या है। कायनात को समझने के लिए हम शुरू करते हैं हमारी ज़मीन से, जिसकी लंबाई 40,000 किलोमीटर है, जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हम आम इंसानों के लिए ये फासला कितना ज़्यादा है। लेकिन जो ज़मीन इंसानों के लिए इतनी बड़ी है वो कायनात के मुकाबले में कितनी छोटी है। इसके लिए हम शुरुआत करते हैं अपने कुदरती सैटेलाइट यानी चाँद से, जो ज़मीन से दिखने में बहुत करीब लगता है, लेकिन असल में ये इतना भी नज़दीक नहीं है जितना हम सोच रहे हैं। चाँद ज़मीन से 3,84,000 किलोमीटर दूर है और रोशनी को भी वहाँ से ज़मीन पर आने में 1.3 सेकंड लगते हैं। नाज़रीन, रोशनी इस कायनात की सबसे तेज़ तरीन चीज़ है जिसकी रफ्तार का मुकाबला कोई नहीं कर सकता। आप यूँ समझ लें कि रोशनी 1 सेकंड में ज़मीन के गिर्द 7 चक्कर लगा सकती है। इस बात से आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि रोशनी की रफ्तार कितनी ज़्यादा है। तो अब आते हैं वापस चाँद की तरफ, जिसका फासला ज़मीन से इतना ज़्यादा है कि चाँद और ज़मीन के दरमियान में 30 और ज़मीनें फिट हो सकती हैं। लेकिन एक मिनट, ये फासला तो कुछ भी नहीं है। अगर हम ज़मीन के पड़ोसी सियारे मरीख की बात करें तो उसका फासला ज़मीन से 200 मिलियन और 75 किलोमीटर है। रोशनी को भी वहाँ से ज़मीन पर आने में 20 मिनट लगते हैं। इंसान के हाथों बनाया गया वायेजर 1 नामी जहाज़ अब तक कायनात में सबसे ज़्यादा दूर ट्रैवल कर चुका है और उसका ज़मीन से फासला 141 एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट है। एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट ज़मीन और सूरज के दरमियान फासले को कहते हैं, जिसका मतलब ये है कि वायेजर 1 ज़मीन और सूरज के आपसी फासले से 141 गुना ज़्यादा दूर है। इस जहाज़ ने जाते हुए ज़मीन के दूर से एक तस्वीर भी खींची थी, जिसमें ज़मीन एक डॉट या नुक्ते की मानद दिखाई देती है। वायेजर 1 खला में 17 किलोमीटर फी सेकंड की रफ्तार से जा रहा है, जो कि सुनने में बहुत तेज़ है। लेकिन अगर इसी रफ्तार से ये चलता रहा तो आने वाले 33,000 साल में भी ये हमारी कहकशां से नहीं निकल पाएगा, क्योंकि हमारी कहकशां एक सिरे से दूसरे सिरे तक रोशनी को भी जाने में 1 लाख साल लगते हैं। तारों की अगर बात की जाए तो हमारा सबसे करीबी तारा प्रोक्सिमा सेंटोरी है, जिसका फासला ज़मीन से 4 नूरी साल है। मतलब रोशनी को ज़मीन से वहां तक पहुंचने में 4 साल लगते हैं। लेकिन अगर इसी रफ्तार से वायेजर 1 नामी जहाज़ इस तारे की तरफ बढ़ता रहा तो तकरीबन 70,000 साल बाद ये वहां तक पहुंच जाएगा। ये फासले तो कुछ भी नहीं। अगर हम अपनी कहकशां की बात करें तो हमारी कहकशां में 2 अरब से ज़ायद तारे हैं और हर तारे के गिर्द कोई ना कोई सियारा ज़रूर चक्कर काट रहा है। लेकिन रुकिए, ये तो कायनात के मुकाबले में कुछ भी नहीं। अगर आप हमारी कहकशां से बाहर झांकें तो आपको हमारी पड़ोसी कहकशां नजर आएगी, जो हमारी अपनी कहकशां से दुगनी बड़ी है। लेकिन अगर आप मजीद इससे भी बाहर झांकें तो आपको मिलेगा लोकल ग्रुप ऑफ गैलेक्सीज, जिसमें हमारी कहकशां की तरह 54 गैलेक्सीज मौजूद हैं। लेकिन अगर आप मजीद झांक कर देखेंगे तो आपको मिलेगा वर्गो क्लस्टर, जिसमें कहकशाओं के 100 से ज़्यादा ग्रुप मौजूद हैं। अगर आप मजीद झांक कर देखेंगे तो आपको मिलेगा क्लस्टर 11 करोड़ों नूरी साल तक फैला हुआ है। लेकिन कायनात तो इससे भी बहुत बड़ी है। अगर आप कायनात को मजीद जूम आउट करके देखें तो आपको मिलेगा लैनी का सुपर क्लस्टर, जिसमें वर्गो क्लस्टर एक डस्ट पार्टिकल जितना है और ये 55 करोड़ नूरी साल तक फैला हुआ है। मगर रुकिए, एक बार फिर कायनात को जूम आउट करें दी ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स, जिसके मुकाबले में लैनी का सुपर क्लस्टर एक रेत के दाने से भी छोटा है और ये वो कायनात का कुल हिस्सा है जिसके बारे में हम जानते हैं, जिसका हमने अभी तक मुशाहिदा किया है। ये तो सिर्फ वो कायनात है जिसके बारे में हम जानते हैं। बाकी कायनात से हम लाइलम हैं कि वो कैसी होगी। कायनात के बारे में हम जितना जानते हैं वो बहुत कम है, जबकि बाकी कायनात को हम नहीं जानते। ज़मीन जिस पर मैं और आप मौजूद हैं, इसको कायनात का सेंटर करार दिया जाता है, जो कि हकीकत नहीं है। लेकिन ज़मीन को मरकज़ में रखते हुए काबिल मुशाहिदा कायनात 9,300 करोड़ नूरी साल तक फैली हुई है। जिस कायनात की हमने बात की वो सिर्फ काबिल मुशाहिदा कायनात है। इस कायनात से आगे क्या है ये हम नहीं जानते। हमारी कायनात को 2 हिस्सों में तकसीम किया गया है। एक को हम ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स कहते हैं,
یہ کائنات کا وہ حصہ ہے جسے ہم جانتے ہیں، اور دوسرا نان آبزرویبل یونیورس، جو کائنات کا وہ حصہ ہے جسے ہم نہیں جانتے۔ یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے ایک شخص کسی بلڈنگ پر کھڑا ہو کر اپنے آس پاس سب کچھ دیکھ سکتا ہے جو اسے نظر آتا ہے، لیکن اس کا یہ مطلب بالکل نہیں کہ آگے مزید کچھ نہیں ہے، بلکہ آگے بھی بہت کچھ ہے، لیکن ہم اسے دیکھ نہیں سکتے، وہ ہماری پہنچ سے دور ہے۔ دوسری طرف انفلیشن کی تھیوری کے حساب سے زمین آبزرویبل کائنات کے مقابلے میں اتنی ہی چھوٹی ہے جتنی ایک وائرس ہماری کہکشاں کے مقابلے میں چھوٹا ہے۔ ہماری زمین کو قابل مشاہدہ کائنات کا مرکز قرار دیا گیا ہے، اس لیے ہمارے ارد گرد موجود قابل مشاہدہ کائنات کا پھیلاؤ 26 بلین نوری سال ہے۔ بات رہی نان آبزرویبل کائنات کی، تو اس کے بارے میں بھی ابھی تک ہم نہیں جان پائے ہیں۔ وقت کے ساتھ ساتھ ہم کائنات کو مزید کھوجیں گے اور مزید راز ہم پر اشکار ہوں گے۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں شعیب۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم دنیا کی چھت کے بارے میں معلومات حاصل کریں گے کہ دنیا کی چھت ہے کہاں، اور کیا ہم دنیا کی چھت پر پہنچ کر اسے چھو سکتے ہیں۔ ناظرین، ہم آسمان کی طرف دیکھتے ہیں تو دن کے وقت ہمیں نیلا آسمان نظر آتا ہے، اور یہی لگتا ہے کہ آسمان بہت دور ہے اور یہ چھت نیلے رنگ کی ہے، لیکن جب رات ہوتی ہے تو نیلی چھت غائب ہو جاتی ہے اور کالی چھت نمودار ہوتی ہے جس میں کروڑوں اربوں ستارے نظر آتے ہیں۔ تو وہ نیلی چھت کدھر گئی؟ اور ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جب ہوائی جہاز آسمان پر اڑتے ہیں تو وہ زمین سے 10 میل اوپر تک چلے جاتے ہیں، لیکن اتنی بلندی سے بھی آسمان کی چھت اتنی ہی دور نظر آتی ہے اور جہاز چھت سے نہیں ٹکراتا۔ پر زمین کے بلند ترین مقامات جنہیں دنیا کی چھت کہا جاتا ہے، ان میں سلسلہ کوہ پامیر، سلسلہ کوہ ہمالیہ، سطح مرتفع تبت، ماؤنٹ ایورسٹ شامل ہیں۔ پرانے زمانے میں جب سائنس نے اتنی ترقی نہیں کی تھی تو یہی سمجھا جاتا تھا کہ اگر انسان کسی اونچے مقام پر چڑھ سکے تو شاید دنیا کی چھت تک رسائی ممکن ہو جائے، کیونکہ اس وقت انسان ان دیو ہیکل پہاڑوں پر نہیں چڑھ سکتا تھا، اس لیے وہ ان بلند ترین مقامات کو ہی دنیا کی چھت کہتا تھا۔ اور آج بھی دنیا میں زیادہ تر لوگوں کی تعداد اسی سوچ کی حامل ہے۔ آپ نے فرعون کے قصے میں یہ عجیب واقعہ تو سن رکھا ہوگا کہ کس طرح فرعون نے آسمان کی طرف جا کر اللہ سے جنگ کی کوشش کی، اور اس غرض کے لیے اس نے ایک اڑنے والی سواری بھی تیار کی۔ اس کا بھی یہی خیال ہوگا کہ آسمان کی چھت زیادہ دور نہیں ہے، وہ تھوڑا سا اوپر اڑ کر وہاں پہنچ جائے گا، پر یہ اس بیچارے کی کم علمی ہی تھی۔ بہرحال اب انسان ان بلند پہاڑوں پر بھی چڑھ چکا ہے اور دیکھ چکا ہے کہ دنیا کی چھت ان چوٹیوں سے کافی اوپر ہے۔ نیلا آسمان جو ہمیں نظر آتا ہے وہ گیسوں کا مجموعہ ہے جسے اوزون کی لیئر کہتے ہیں، اور یہ لیئر زمین سے 9 سے 18 میل کے فاصلے پر پائی جاتی ہے، اور یہ دن کے وقت سورج کی روشنی میں نیلے رنگ کی نظر آتی ہے، اور جب اس کے نیچے بادل آئیں اور رات ہو جائے تو یہ نظر نہیں آتی، اور اوپر دور کالا اندھیروں میں ڈوبا آسمان نظر آتا ہے۔ اب ہم یہ سوچتے ہیں کہ یہ کالا آسمان بھی تو کہیں ختم ہوتا ہوگا اور چھت تو کہیں ہوگی ہی۔ چلیں اب زمین سے اوپر کی طرف سفر کر کے دیکھتے ہیں۔ ناظرین، زمین سے اوپر اٹھیں تو زمین کے گرد تقریباً 6000 میل اوپر تک ہوا پائی جاتی ہے، اور ہوا اس سے اوپر بھی جاتی ہے، پر ایک مقام آتا ہے جب ہوا ختم ہوتی ہے اور خلا شروع ہو جاتا ہے۔ اب اس سے اوپر چاند ہے جو زمین سے 3,84,400 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، اور اس سے اوپر باقی نظام شمسی کے سیاروں کو چھوڑتے ہوئے سورج کی طرف بڑھیں تو سورج زمین سے 14 کروڑ 96 لاکھ کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ تو اگر ہم سورج کی طرف چلنا شروع کریں تو 65 میل فی گھنٹہ کی رفتار میں ہم 163 سالوں میں سورج تک پہنچیں گے۔ پر 163 سال کی عمر ہم کہاں سے لائیں گے، یہ بھی سوچنا پڑے گا۔ سورج ہماری کہکشاں کا ایک چھوٹا سا ستارہ ہے۔ ہماری کہکشاں ملکی وے میں کروڑوں اربوں ستارے ہیں جن پر جانا ابھی انسان کے لیے ناممکن ہے۔ اگر ہم کسی بھی طرح کوئی معجزاتی طور پر اپنی کہکشاں سے باہر نکل پائیں تو ہمارے نزدیک ترین کہکشاں اینڈرومیڈا ہے، اور یہ کہکشاں ہماری کہکشاں کے کناروں سے 2.5 ملین لائٹ ایئر کے فاصلے پر ہے۔ ہم اپنی کہکشاں سے ہی باہر نہیں نکل سکتے، کائنات میں تو اس جیسی کروڑوں اربوں اور کہکشائیں ہیں، اور یقیناً یہ سب کہکشائیں اسی کائنات کی اس اندیکھی چھت کے نیچے ہیں۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ کائنات مسلسل پھیل رہی ہے، یعنی کہ چھت اور فرش کا کوئی کنسیپٹ ہی نہیں ہے، یہ لامکاں ہے جہاں ہم ہیں،
मकां और लामकां से ये कायनात आरी है। हम जितनी भी तरक्की कर लें, इस कायनात के किनारे तक पहुंचना नामुमकिन है। हम कायनात से बाहर नहीं निकल सकते। हाँ, जिस सुप्रीम फोर्स ने ये कायनात बनाई है वही इससे बाहर लेके जाएगा और लेकर जाता भी है। जी हाँ, जब हम मरते हैं तो हमारा जिस्म ज़मीन पर ही रह जाता है और हमारी रूह किसी दूसरे जहान में ले जाई जाती है। अगर दुनिया की छत देखनी है और कायनात के किनारे से बाहर जाना है तो अपनी मौत का इंतज़ार करें, अपनी बारी का इंतज़ार करें।